बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू सुनो टुनाइट विद सादिया अफसाद। आज के प्रोग्राम का ब्रेक डाउन पहले आपको बता दें कि प्रोग्राम के पहले हिस्से में निगरान हुकूमत के क़याम के बाद मुल्क की सियासी सूरत हाल, मियां नवाज शरीफ की वापसी और मुस्लिम लीग नून के मुस्तकबिल पर बात करेंगे। जबकि प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम देखेंगे कि क्या पीपल्स पार्टी 90 रोज में इंतखाबात पर मामलात को आगे चला सकेगी या नहीं। प्रोग्राम का तीसरा हिस्सा हमारा एडिटोरियल होता है सादिया स्टेक के नाम से, जिसमें बात होगी कि सऊदी अरब और ईरान के माबैन बढ़ती हुई कुर्बत अमरीकी इंतखाबात पर कैसे असरअंदाज होगी। प्रोग्राम के पहले हिस्से की तरफ आते हैं। पाकिस्तान को वजूद में आए 76 बरस बीत गए, लेकिन इसके बावजूद आज भी हम सियासी बेयकीनी और अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास खत्म करने में कामयाब नहीं हो सके। आज पूरे पाकिस्तान में अवाम महंगाई और बेरोजगारी के हाथों सरापा एहतजाज है। बिजली के बिलों में इजाफे से अवाम के सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में मुजाहरे हो रहे हैं और बिल जलाए जा रहे हैं। हुकूमत से बिजली पर टैक्स खत्म करने का मुतालबा हो रहा है। बिजली फराहम करने वाली कंपनियों का घेराव किया जा रहा है। मुल्क में महंगाई मजीद बढ़ चुकी है। सालाना बुनियादों पर महंगाई की शरह 25.34% तक पहुंच चुकी है। दूसरी जानिब पाकिस्तान में सियासी बहरानों में कहीं ठहराव आता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। पाकिस्तान में आईनी इदारे एक तरफ, सियासी जमातें भी इंतखाबात के इनकाद पर यकजा होने में नाकाम हैं। हर गुजरते दिन के साथ इख्तलाफात पहले से मजीद वाज़े होते हुए दिखाई दे रहे हैं। इत्तेहादी हुकूमत के इख्तिताम से चंद रोज कबल मुश्तरका मुफादात काउंसिल में मर्दमशुमारी की मंजूरी हुई, जिसको बुनियाद बनाकर इलेक्शन कमीशन की तरफ से इंतखाबात को इल्तवा का शिकार कर दिया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 90 रोज में इंतखाबात के इनकाद पर वाज़े मौक़िफ़ इख्तियार कर चुकी है, जबकि गुज़श्ता रोज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के इजलास का इनकाद हुआ, जिसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कायदीन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए पार्टी मौक़िफ़ मजीद वाज़े करते हुए कहा कि अगर इलेक्शन 90 दिन से आगे जाता है तो मुल्क में आईनी और बहरानी कैफियत होगी, क्योंकि आइन बहुत वाज़े है और इसमें कोई दो राय नहीं। मुस्लिम लीग नून के सीनियर लीडर और सेक्रेटरी जनरल एहसन इकबाल साहब ने मीडिया से बात करते हुए पीपल्स पार्टी की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि मुश्तरका मुफादात काउंसिल में 90 रोज की बात नहीं हुई थी, ना कोई यकीन दहानी कराई गई थी। मामला सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज हुआ है, वाज़े हो जाएगा कि हल्का बंदियों की जरूरत है या नहीं। दूसरी जानिब देखा जाए तो गुज़श्ता रोज मुस्लिम लीग नून के कायदीन की लंदन में अहम बैठक हुई, जिसके बाद मियां नवाज शरीफ और मियां शहबाज शरीफ ने मीडिया टॉक करते हुए वाज़े किया कि मियां नवाज शरीफ अक्टूबर में पाकिस्तान आएंगे, कानून का सामना करेंगे और इंतखाबी मुहिम की क़यादत करेंगे। आज प्रोग्राम के पहले हिस्से में इन्हीं तमाम मामलात पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा और सेक्रेटरी जनरल और साबिक वफाकी वजीर एहसन इकबाल साहब। बहुत बहुत शुक्रिया एहसन इकबाल साहब, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। सबसे पहले तो फरमाइएगा, आई एम श्योर आपसे भी हल्के के अवाम की तरफ से पहला सवाल यही होता होगा कि जी मियां नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी कब हो रही है। अवाम को मीडिया के थ्रू पहले उनका पूरा प्लान बताया गया कि वो सितंबर में वापस आ जाएंगे, लेकिन अब कल जो शहबाज शरीफ साहब ने नवाज शरीफ साहब के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान किया अक्टूबर का, इसकी क्या बुनियादी वजह है? क्या वो इलेक्शन से करीब करीब आना चाहते हैं? इलेक्शन डिले ऑलरेडी ऑब्वियसली नजर आ रहा है, या फिर जो अगले महीने एक अहम तैनाती होनी है या रिटायरमेंट यूं कह लीजिए होनी है, उसका इंतजार किया जा रहा है? जी बहुत शुक्रिया। देखिए, पहली बात तो मैं ये कहूँगा कि ये बात तो अब बहुत वाज़े हो गई है कि नवाज शरीफ साहब को 2017 में किसी इंसाफ के तकाज़ों पर या किसी कानून के तकाज़ों पर नहीं, बल्कि एक साजिश के जरिए नाअहल करके पाकिस्तान को एक सियासी बहरान में धकेल दिया। और 2013 से 17 तक हमने जितनी की पाकिस्तान से लोड शेडिंग खत्म करने, मईशत की बहाली की, पाकिस्तान को सी पैक के रास्ते पे चलाने की, उस सारे रास्ते को रोल बैक कर दिया गया और क्योंकि एक बेयकीनी के दलदल में अब नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान के एक आजमूदा सीनियर मोस्ट पॉलिटिशियन है। पाकिस्तान को उनकी जरूरत है, वो जरूर पाकिस्तान आएंगे। पार्टी के अंदर ये सोच है कि उनको उनकी वापसी को जो इंतखाबी मुहिम है उससे पहले होना चाहिए, और चूंकि अभी इंतखाबी शेड्यूल हल्का बंदी की वजह से डिले हुआ है, तो इसी वजह से उनकी वापसी का प्रोग्राम भी थोड़ा किया गया है। लेकिन वो इंतखाबात से पहले पाकिस्तान में आएंगे और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की इंतखाबी मुहिम को लीड करेंगे और कौम को बताएंगे कि उस तरक्की रास्ते से हट के कि जो 2013 और 17-18 में PMLN ने मुतय्यन किया था, उसकी हमें कितनी बड़ी कीमत अदा करनी पड़ी है।
اور شاید اگلے 10 سال تک ہم یہ نقصان چکاتے رہیں گے جو پاکستان پر ایک اناڑی یا نا تجربے کار قیادت کو مسلط کر کے کیا گیا۔ اچھا احسن اقبال صاحب، اوبیسلی ابھی انتخابات کے ڈیلے کا جو معاملہ ہے کہ مردم شماری کی منظوری ہو گئی، پھر نئے حلقہ بندیوں کی طرف الیکشن کمیشن نے آلریڈی ایک پلان اپنا واضح کر دیا ہے، یہ بتائیے گا کیونکہ آپ نے پیپلز پارٹی کی پریس کانفرنس بھی دیکھی، اس پہ رد عمل بھی دیا، کیا سی سی آئی کے اندر یہ چیزیں کلیئرٹی سے سامنے نہیں آئی تھیں؟ کیا باقی اتحادی جماعتیں آن بورڈ نہیں تھیں؟ کیا وہاں پر یہ بات نہیں ہوئی تھی کہ یہ مردم شماری کا معاملہ آتا ہے تو ڈیلے ڈیفینیٹلی ہوگا؟ کیونکہ پیپلز پارٹی کا اس پہ موقف ہے کہ وہاں پر نئی حلقہ بندیوں کا ذکر تک نہیں ہوا۔ دیکھیے، ہم سب بہت آزمودہ اور تجربہ کار سیاستدان ہیں، اور ہماری جتنی جماعتیں ہیں وہ بھی بہت آئین کو جانتی ہیں اور قانون کو جانتی ہیں۔ سوال یہ ہے کہ جب سی سی آئی کے اندر نئی مردم شماری کی منظوری دی گئی تو سب کو پتا تھا کہ اس کے بعد آئینی تقاضا ہے کہ حلقہ بندی کو اثر نو ان کا جائزہ لیا جائے۔ اس کی وجہ یہ ہے، دو وجوہات ہیں۔ پہلی وجہ کہ 2017 میں انتخابات ہونے والے تھے اور جو مردم شماری کی گئی تھی اس پر تمام سیاسی جماعتوں نے اتفاق رائے سے یہ طے کیا تھا کہ اگلے انتخابات کے لیے چھٹی مردم شماری استعمال نہیں کی جائے گی، بلکہ 7ویں مردم شماری کی بنیاد پر اگلے انتخابات کیے جائیں گے۔ دوسری اہم بات یہ ہے کہ 13 جنوری 2022 کو تحریک انصاف کی حکومت کے دوران عمران خان صاحب کی صدارت میں کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کا اجلاس ہوا۔ اس میں یہ بات طے کی گئی کہ 7ویں شماری کو 2023 کے انتخابات کی بنیاد بنایا جائے گا۔ اسی طرح اس کے بعد جو تیسری اہم بات ہے وہ یہ کہ جب تمام پی ڈی ایم اور اتحادی جماعتوں کی حکومت میں سی سی آئی کا اجلاس ہوا تو وزیر اعظم نے خاص طور پہ ان ممبران کے علاوہ ان تمام جماعتوں کے وزراء کو بھی خصوصی دعوت پر اس اجلاس میں شریک کیا تاکہ ہم جو بھی نتیجہ اخذ کریں اس میٹنگ کا وہ اتفاق رائے سے ہو۔ تو کنسنسس کے ساتھ سب نے مردم شماری دی، تو لہٰذا حکومت پابند ہے اس کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کے فیصلے کی جو عمران خان صاحب کے دور میں ہوا تھا کہ مردم شماری مکمل ہوتے ہی اسے الیکشن کمیشن کو دیا جائے۔ اب الیکشن کمیشن پابند ہے اس آئینی اور قانونی تقاضے کے کہ جب آپ مردم شماری کر لیتے ہیں، اس دفعہ صوبوں کے درمیان نشستوں کا فرق نہیں پڑا، لیکن صوبوں کے اندر اضلاع کی بنیاد کا فرق پڑا ہے۔ کچھ اضلاع ایسے ہیں جن میں نشستوں کا ہوا ہے، کچھ اضلاع ایسے ہیں کہ جن میں نشستوں کی کمی ہوئی ہے۔ لہٰذا اگر آپ اس مردم شماری کا بندی نہیں کریں گے تو اس ضلع سے جہاں سیٹ میں اضافہ ہونا ہے کوئی شخص عدالت میں چیلنج کر سکتا ہے کہ میرے ضلع کو ایک اضافی سیٹ ملنی تھی، اسے کیوں نہیں دیا گیا، میرا یہ حق نمائندگی چھینا جا رہا ہے میرے ضلع سے، لہذا حلقہ بندی کو دوبارہ کیا جائے۔ اس سے انتخابی دباؤ کا نشانہ بن سکتا ہے یا شکار ہو سکتا ہے۔ تو اس لیے یہ ایک آئینی قانونی تقاضا ہے، اس کے اوپر ہمیں سیاست نہیں کرنی چاہیے۔ اور میں سمجھتا ہوں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے، یعنی ایوری پولیٹیکل پارٹی جو بھی آپ کے ساتھ اس میں حکومت میں اتحادی شامل تھے وہ سب آن بورڈ تھے اس معاملے پہ، اور سب کو بہت کلیئرٹی سے یہ پتا تھا کہ یہ ڈیجیٹل سینسس کے بعد نئی حلقہ بندیوں کی طرف معاملہ جائے گا۔ لیکن یہ بھی بتائیے کہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ الیکشن ڈیلے ہونے سے، کیونکہ ایک پرسپشن ہے اس وقت کہ پاکستان مسلم لیگ نواز آپ کی وہ والی کارکردگی 1.5 سال کی جس پہ آج شاید خاقان عباسی صاحب جو ہیں وہ عوام سے معافیاں مانگ رہے ہیں کہ جی ہم نے بہت برا حال کر دیا ہے، مہنگائی ہو گئی ہے، اور اب نگران سیٹ اپ کے اندر تو آج آپ کے سامنے ہی اور برا حال ہو رہا ہے عوام کا، کہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ سیاسی طور پہ فائدہ ہوگا آپ کو الیکشن میں اگر واقعی التوا ہوتا رہتا ہے؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ جو 16 مہینے کی حکومت ہے یہ مسلم لیگ نون کی حکومت نہیں تھی، یہ ایک اتحادی حکومت تھی، اور اس کیا گیا ملک کو اس تباہی سے بچانے کے لیے جس کے دھانے پہ ہم پہنچ گئے تھے۔ بلا شبہ مہنگائی کا جن بوتل سے باہر نکلا ہوا ہے، وہ بے قابو بھی ہے، لیکن اس جن کو کس نے باہر نکالا؟ 2018 میں تو ہم اس جن کو بوتل میں بند کر گئے تھے۔ 2013 میں جب ہمیں حکومت ملی تو ڈبل ڈیجٹ انفلیشن تھی، ڈبل ڈیجٹ میں انفلیشن تھی۔ ہم نے جب 2018 میں حکومت چھوڑی تو 4.5% کے قریب اس وقت افراط زر تھا۔
یہ عمران خان صاحب کے دور میں اس قدر بے قابو ہو گئی تھی کہ خود ان کے وزیر کہتے تھے حکومت سے علیحدہ ہونے کے بعد کہ شکر ہے کہ ہم نے حکومت چھوڑ دی ورنہ لوگوں نے ہمیں پتھر مارنے تھے. تو ایک بے قابو معیشت جو کہ دیوالیہ ہونے کے دہانے پہ تھی، اس کو اس اتحادی حکومت نے اس IMF کے معاہدے کے ذریعے سیلویج کیا ہے، جس پر عمران خان صاحب کے دستخط ہیں، ان کی حکومت کے دستخط ہیں. ہمارا المیہ یہ ہے کہ وہ شرائط ملک کی معیشت کو بچانے کے لیے تسلیم کرنا پڑیں کہ جن شرائط پر ہم نے اپوزیشن کے اندر شدید احتجاج کیا تھا، اور ہم نے اس وقت کہا تھا کہ اگر یہ شرائط عمل کیا گیا تو اس سے بدترین مہنگائی آئے گی، لیکن ہمارے پاس کوئی اور آپشن نہیں تھی. IMF نے کہا تھا کہ اگر آپ اس معاہدے کو جس پر عمران حکومت دستخط کر کے گئی ہے عمل نہیں کریں گے تو ہم آپ کے ساتھ مزید معاملات نہیں کریں گے، اور اگر ہم IMF کے ساتھ معاملات طے نہ کرتے تو خدا نہ خواستہ ملک ڈیفالٹ کر سکتا تھا. تو ہمیں تو 16 مہینے ان شعلوں کو بجھانے میں، فائر فائٹنگ میں لگے، اور اس سے کم از کم ہم پاکستان کو ڈیفالٹ ہونے سے بچا گئے. اب جو صورتحال ہے میں سمجھتا ہوں کہ اس میں چونکہ ہوئی ہے، ایک حکومت کے بعد ایک نگران حکومت آئی ہے، شاید انتظامی طور پہ اب نگران حکومت کو گرفت مضبوط کرنے کی ضرورت ہے ان مسائل کے اوپر، تاکہ ان کو بہتر طور پر وہ کر لیں گے وقت کے ساتھ. ٹھیک ہے. اچھا مجھے یہ احسن اقبال صاحب، بہت عرصے سے ہم دیکھ رہے ہیں جو آئین بنانے والے بھی ہیں ان کے اندر تو اختلاف چلے ہمیشہ سے رہے، مختلف سیاسی جماعتیں ہیں، لیکن اب وہ جو آئین کی تشریح کرنے والے ہیں وہاں پر بھی اختلاف نظر آتا ہے، اور اب تو کھل کے پاکستان کی اعلیٰ ترین عدالت کے حوالے سے بھی بات ہو رہی ہے. پبلک میں ان کے ڈفرینسز آ چکے ہیں، خود اب ججز جو ہیں سینئر ترین وہ بات کرنے لگ گئے ہیں. جو بھی معاملہ ہوتا ہے جیسے سو انفارچونیٹ کہ ہمارے سیاستدان جو ہیں وہ لے کر جاتے ہیں عدالتوں کے اندر، اور اس پہ پھر جو ایک اسپیکولیشنز کا بازار گرم ہوتا ہے وہ بھی ہمارے سامنے. ابھی جو ریسنٹلی ایک معاملہ چیئرمین PTI کا پڑا ہوا ہے سپریم کورٹ کے اندر بھی، اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی، آئی ڈونٹ نو آپ نے آج دیکھا ہے کہ نہیں کہ ان کا سوشل میڈیا کس طریقے سے جسٹس عامر فاروق کے خلاف جو ہے وہ بالکل ایک کیمپین چلا رہا ہے. یہ معاملات احسن اقبال صاحب کب تک چلیں گے کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ جج جو ہے وہ ہمارے حق میں اس نے فیصلہ نہیں دیا ہے، کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی ہو تو اس کے خلاف کیمپین شروع کر دیتے؟ دیکھیے انفارچونیٹ ہے کہ عمران خان صاحب ایک سپورٹس مین تھے، اور ہم سب کو یہ توقع تھی کہ اگر یہ سیاست میں آئیں گے تو یہ ایک سپورٹس مین شپ کے ساتھ سیاست میں کسی نئے روایت کے بانی ہوں گے. لیکن بدقسمتی سے اگر آپ ان کا طرز عمل دیکھیں تو انہوں نے جمہوریت کے اندر ایک فیشزم کی یا ہٹلر کی طرح جس طرح ایک ون پارٹی اسٹیٹ بنانے کی پالیٹکس کو پروان چڑھایا. سب سے بڑی اس کی نشانی یہ ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے علاوہ جو شخص ان کے نظریات نہیں رکھتا وہ نہ پاکستانی پورا ہے، نہ وہ ایماندار ہے، نہ وہ شہری پاکستان کا پورا ہو سکتا ہے، وہ غدار ہے، وہ چور ہے، وہ ڈاکو ہے. اس ملک کے اندر جو قبولیت کا معیار ہے وہ صرف یہ ہے کہ آپ عمران خان صاحب کے اوپر مان لے آئیں تو آپ کو تمام شناختیں مل سکتی ہیں، حیثیت مل سکتی ہیں. یہ ایک فیشزم کی سوچ ہے، اور اسی کے ذریعے انہوں نے ملک میں ہر سطح پہ پولرائزیشن کی ہے، معاشرے کے اندر پولرائزیشن کی ہے، قومی اداروں کے اندر پولرائزیشن کرنے کی کوشش کی ہے. اور جو سب سے خطرناک ان کی آخری سازش تھی کہ وہ ہمارے اس ادارے میں بھی پولرائزیشن کی کوشش کرتے تھے کہ جو پاکستان کے دفاع کا ضامن ہے، وہ ادارہ کہ جس کو ہم کہتے ہیں کہ وہ پاکستان کی سیکورٹی کی بیک بون ہے، جس کا ڈسپلن مثالی ہے، انہوں نے ایک باقاعدہ کوشش سے اس ادارے کے اندر بھی کریکس ڈالنے کی کوشش کی، اور اسی کا ایک شاخسانہ 9 مئی اسی میں ایڈ یہ کر لیجئے احسن اقبال صاحب، آئی تھنک یہ پہلے بھی پرویز خٹک صاحب نے اس جانب اشارہ کیا تھا، آج انہوں نے پھر یہ بات کی ہے کہ چیئرمین PTI جو ہیں وہ فوج کے اندر بغاوت ڈالنا چاہتے تھے، اور وہاں پہ ان کا انقلاب کا کوئی موڈ تھا، اور اسی کو بنیاد بنا کے اس پارٹی پہ پابندی بھی لگ سکتی ہے. تو مجھے بتائیے کہ ایک آپ لوگ بیٹھے ہوئے تھے، حکومت تھی، اگر یہ واقعی اس وقت شواہد آپ کے سامنے آئے تھے اس پارٹی کو لے کر تو پابندی کیوں نہیں لگائی؟ دیکھیے یہ تو اب اس کے شواہد تو تحقیقات 9 مئی کے بعد شروع ہوئی ہیں، کیونکہ 9 مئی کا جو واقعہ ہے وہ یقیناً کے لیے ایک سٹننگ واقعہ تھا. کوئی سوچ نہیں سکتا تھا کہ پاکستان کے اندر اس دیدہ دلیری کے ساتھ ہمارے قائد اعظم کے جناح ہاؤس کو نشانہ بنایا جائے گا، ہمارے شہداء کی یادگاروں کو نشانہ بنایا جائے گا، ہمارے ملک میں فوجی تنصیبات کو
एयर फोर्स के जहाजों को, एयर बेसिस को। इस तरह तो आज तक कभी हमारे वो इंतहा पसंद जिनके खिलाफ हम दहशत गर्दी की जंग लड़ते रहे, इतना तो वो भी मुल्क के अंदर आके कार्रवाइयां नहीं कर सके। तो ये सब चीजें जब आई तो बाद जो हमारे सिक्योरिटी इदारे हैं उन्होंने तहकीकात शुरू की और उससे फिर हमें काफी ठोस शवाहिद मिलने शुरू हुए और अब ये तहकीकात ऑन गोइंग है, क्योंकि जो कई लोग फिर भाग गए थे, मफरूर हो गए थे और जो वो कानून की गिरफ्त में आ रहे हैं तो वो आकर बयानात दे रहे हैं कि किस तरीके से एक मुनज़्ज़म मनसूबा बंदी के जरिए इस पूरी साजिश को इमरान खान साहब ने मुरतब किया और उसके साथ पाकिस्तान में वो अमल किया कि जिसकी आज तक कोई नज़ीर किसी दुनिया के मुल्क में नहीं मिलती। तो ये मैं समझ एक बहुत संगीन उनकी कार्रवाई है जिसके बड़े आने वाले दिनों में जब हक़ाइक़ कौम के सामने आएंगे तो मजीद लोगों को इनकी असलियत का पता चलेगा। बट डू यू सी पीटीआई कंटेस्टिंग नेक्स्ट जनरल इलेक्शंस या आपको लगता है इन शवाहिद की बुनियाद पे पाबंदी लग जाएगी? देखिए, इसका फैसला तो जो हमारे इदारे हैं उन्होंने करना है, लेकिन मैं सियासी तौर पे तो इस बात का कायल हूं कि हमें यकीनन मौका देना चाहिए कि वो कंटेस्ट करें और उनको सियासी तौर पे शिकस्त देंगे इंशाअल्लाह ताला। पाकिस्तान ने उनकी कारकर्दगी भी देखी। आप देखिए, सवाए 4 सालों में झूठ बोलने के, सवाए 4 सालों में चोर डाकू के सर्टिफिकेट बांटने के कोई एक बड़ा तरक्की का मंसूबा बनाया और मुल्क खारजा पॉलिसी में तन्हाई में चला गया था। हमारे सऊदी अरब के साथ ताल्लुकात कशीदा, चीन से कशीदा, यूरोप से कशीदा, अमेरिका से कशीदा, हर तरफ हम तन्हा थे। इसके अलावा जो पाकिस्तान की मईशत है उसकी भी बुनियादें उन्होंने हिला दी थी, सी पैक को रोल बैक कर दिया था। तो ये सब बातें कौम को पता है कि जो मसाला आज वो कौम की आज़ादी का, किससे आज़ादी, जब IMF के साथ ये मुआहदे पे दस्तखत कर रहे थे तो इनकी वो कौमी गैरत कहाँ सैर करने गई हुई थी कि जब इन्होंने सरेंडर किया उस IMF के मुआहदे के ऊपर जिस पर आज हमें अमल करना पड़ रहा है। ठीक है एहसन इकबाल साहब, आखिर में ऑब्वियसली आप भी हल्के की सियासत करते हैं, आपसे आवाम जो है वो महंगाई पे ज़रूर सवाल करते होंगे, आप किसको रिस्पॉन्सिबल समझते हैं? अभी जो सूरत हाल बनी हुई है स्पेशली बिजली के नरखों को लेके, आज वज़ीर आज़म ने हंगामी इजलास भी उस पर बुलाया, ये माजरा क्या है और ये क्यों बढ़ता चला जा रहा है? आपको लगता है कि जो निगरान हुकूमत है, आपने जैसे कहा कि इनको मुख्तलिफ इशूज पे अपनी गिरफ्त मजबूत करनी पड़ेगी, आर दे केपेबल, क्या कैपेसिटी है उनमें? जी देखिए, इसमें यकीनन ये एक मुल्क के लिए ट्रांजिशन का मरहला है, इसके अपने मसाइल होते हैं। पाकिस्तान के 2 तरह के मसाइल हैं। एक तो वो मिसमैनेजमेंट है जो हमने 4 सालों में देखी, इमरान खान साहब ने उसकी बुनियाद रखी। दूसरा हमारा बड़ा मसला स्ट्रक्चरल भी है कि 70 सालों से कई हमारे मईशत की अंदर ऐसी चीजें हैं जिन्हें करेक्ट नहीं किया और उसकी बड़ी वजह सियासी बेयकीनी या सियासी अदम है। किसी हुकूमत को 3-4 साल से ज्यादा काम करने का मौका नहीं मिला। तो अब वक्त आ गया है कि हम इन चीजों का मुस्तकिल बुनियादों पे हल तलाश करें और इसीलिए जरूरी है कि इलेक्शन के बाद एक मजबूत हुकूमत के पास इकोनॉमिक अंडरस्टैंडिंग हो, 5 साल का मैंडेट लेकर आए और वो फिर इन 5 सालों के अंदर वो स्ट्रक्चर, देखिए मिसाल आपको मैं देता हूँ, हम $2 अरब के करीब वसाइल सालाना अपने स्टेट एंटरप्राइजेस के अंदर जाय कर रहे हैं। इसी तरह पाकिस्तान का जो सर्कुलर डेट 2000 अरब से तजावज कर चुका है। कुछ हमारे मुल्क के इलाके हैं कि जहां पर लोग 90%, 100% बिजली का बिल देते हैं। कुछ हमारे मुल्क के ऐसे इलाके हैं कि जहां लोग 50% से लेकर 60% तक बिजली का बिल नहीं देते। जो 90% बिजली का बिल देते हैं वो उस चोरी का बिल भी अदा कर रहे हैं और ये उनके लिए अब बोझ नाकाबिले बर्दाश्त हो गया है। और मैं समझता हूं कि इसका हल यही है कि जो तकसीम कार कंपनी है, डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज है, उनका निजाम सूबों को मुंतकिल कर देना चाहिए ताकि हर सूबा अपने बिजली के बिल वसूल करने का जिम्मेदार हो और अगर वो बिजली का बिल उनको मुफ्त बिजली देना चाहता है तो वो अपने महासिल से वफाक को उस बिजली की कीमत अदा कर दे ताकि ये सर्कुलर डेट खत्म हो। Right, Ehsan Iqbal Saab, senior leader of PMLN and former federal minister, thank you very much for joining us. The break here, stay tuned.
वेलकम बैक। प्रोग्राम में एक बार फिर से खुशामदीद। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम निगरान हुकूमत के क़याम के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सियासत पर एक नज़र डालेंगे। इलेक्शन कमीशन की जानिब से नई हल्का बंदियों और इलेक्शन में ताख़ीर के ऐलान के बाद गुज़श्ता रोज़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के इजलास के बाद वाज़ेह मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि अगर इलेक्शंस 90 दिन से आगे जाता है तो मुल्क में आइनी और बहरानी कैफियत पैदा होगी। मुश्तरका मुफादात काउंसिल के इजलास का हवाला देते हुए पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं का कहना था कि इजलास में काफ़ी बहस व मुबाहिसा हुआ था और सबकी इज्तमाई राय थी कि इसमें इल्तवा या ताख़ीर की कोई ज़रूरत नहीं। साबिक वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए मौक़िफ़ इख्तियार किया कि मुश्तरका मुफादात काउंसिल के इजलास में जब आदाद व शुमार दिखाए गए थे तो मैंने उसी वक्त सबको बता दिया था कि मुबारक हो, इलेक्शन वक्त पर होंगे। अगर नई मर्दमशुमारी की मंजूरी दे दी जाती है तो सूबों में और कौमी असम्बली में नशिस्तें नई आबादी के मुनासबत से तय की जाती हैं और मैंने वही गिनती करके बता दिया था कि सीटें उतनी ही हैं जितनी पहले थीं, तो किसी आईनी तरमीम की ज़रूरत नहीं। आइन नहीं कहता कि हल्का बंदियां दोबारा हों। गुज़श्ता रोज़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस से ये तो वाज़ेह है कि पीपल्स पार्टी 90 रोज़ में इलेक्शन का इनकाद चाहती है, मगर सवाल ये है कि ये सब मुमकिन कैसे होगा। प्रोग्राम के इस हिस्से में आज इसी पर तफसीली बात करेंगे, जिसके लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा, साबिक़ वफाकी वज़ीर और पीपल्स पार्टी इत्तलात शाज़िया मरी साहिबा। बहुत बहुत शुक्रिया शाज़िया मरी साहिबा, प्रोग्राम के लिए आपने वक्त निकाला। पहले तो ये बताइएगा कि कुछ कन्फ्यूजन जो कि CCI के मीटिंग को लेकर चल रहा है, SN इकबाल साहब कहते हैं कि पीपल्स पार्टी को ये कोई गारंटी नहीं दी गई थी CCI की मीटिंग के अंदर कि 90 रोज़ के अंदर ही इंतखाबात होंगे, बट उसके बावजूद उन्होंने मर्दमशुमारी की मंजूरी दी। सो वहां पर आखिर तय क्या हुआ था? बहुत शुक्रिया सादिया, और आपको भी मैं सबसे पहले मुबारकबाद दूंगी। आप इतनी सीनियर पोजीशन पर इस चैनल पर हैं तो बहुत खुशी होती है ख़वातीन को अहम पोजीशंस पर देखकर। आपने हवाला दिया पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का और SN इकबाल साहब का खुसूसन। पहले तो मैं क्लियर कर दूं, और आपने बल्कि बिल्कुल सही इंट्रोडक्शन दिया है अपने प्रोग्राम में इस मौजू के हवाले से, ख़ास तौर पर जहां आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का मीटिंग के अंदर जो होने वाली तमाम तर बातें थी, जिसमें सेंसस का भी जिक्र हुआ, जिसमें इलेक्शंस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से बड़ा एक क्लियर, पहले भी क्लियर मौक़िफ़ था, लेकिन सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी हमारा वो थिंक टैंक है, हमारा वो फोरम है जहां पर सीनियर लीडरशिप और हम तमाम लोग बैठकर और एक राय जो है वो कायम करते हैं डिस्कशंस के नतीजे में। तो यही बात सामने आई है कि CC का ये मानना है कि कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट कोई जो है वो ऐसी नहीं है जो कि 90 डेज की इलेक्शन के इस पीरियड में हायल हो सके। जहां तक आपने SN इकबाल साहब का हवाला दिया है, तो SN इकबाल साहब तो आपको याद है कि काबीना के अंदर भी जब थे तो वो बज़िद थे कि जिस तरह सेंसस हो रहे हैं वो कराए जाएं, और आपको याद है कि उस वक्त भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और बिलखसूस सिंध हुकूमत ने अपनी रिजर्वेशंस का इजहार किया था और कहा था कि ये हाइब्रिड तरीके से हो रहे हैं, ऑन ग्राउंड बहुत सारे मसाइल हो रहे हैं और उन मसाइल को एड्रेस करने की ज़रूरत है। रिकॉर्ड पे CM सिंध मौजूद हैं, उन्होंने मुतअद्दिद खतूत लिखे, उन्होंने अपनी रिजर्वेशंस का इजहार किया, और पीपल्स पार्टी की ही ये कोशिश थी कि हमें और टाइम मिला कि हम इस सेंसस पर ऑन ग्राउंड काम कर सकें। तो SN इकबाल साहब तो अपने उस कदम को डिफेंड करते नजर आएंगे, क्योंकि बतौर मिनिस्टर वही बहुत ज़्यादा कोशिश कर रहे थे कि ये सेंसस का जो प्रोसेस है वो हो, और जल्दबाजी दिखाई जा रही थी उनकी जानिब से। तो अब जो वो बात कर रहे हैं, तो मुझे नहीं पता कि उनका क्या इसमें कोई मतलब कोई मोटिव है, मैं नहीं जानती। अच्छा, लेकिन शाज़िया मरी साहब, एक आम तासुर इस वक्त पाया जा रहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ऑब्वियसली, चाहे वो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस है जो वज़ीर आज़म के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद थी, उसमें साथ दिया, पीपल्स पार्टी के बगैर ये मुमकिन नहीं हो सकता था, लेकिन अब ऐसा तासुर पाया जा रहा है कि जैसे शायद पीपल्स पार्टी को धोखा दिया गया। आपकी इत्तेहादी जमात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून सीम्स टू बी ओके विद दिस डिले इन इलेक्शंस। क्या वाकई ऐसा कुछ हुआ है? क्या आपको लगता है कि PMLN ने इस वक्त अपनी सियासी पोजीशन देखी है, क्योंकि इकोनॉमी उनके पास थी वो सही नहीं संभली गई, तो लोगों की बड़ी शॉर्ट टर्म मेमोरीज होती हैं, अगर इल्तवा में चला जाता है मामला तो शायद लोग भूल जाएं? देखिए, वो तो PMLN ही बता सकती है कि उनको क्या प्रॉब्लम है इलेक्शन से, लेकिन पीपल्स पार्टी ऑन रिकॉर्ड
پہلے بھی کہہ چکی ہے, اب ہماری کل کی CEC کے بعد بھی یہی بات ہم کہہ رہے ہیں کہ ہمیں 90 ڈیز کے اندر الیکشنز چاہیے. ہم ایک پولیٹیکل پارٹی ہیں, ہم الیکشنز کے لیے ہمیشہ تیار رہتے ہیں. پاکستان کی تاریخ آپ کو بتاتی ہے کہ جب ایک اسمبلی ختم ہوتی ہے تو کوشش یہ کی جاتی ہے کہ الیکشن نہ ہو, ڈیلے ہو, اور بہت سارے بہانے اور ایکسکیوزز بنائے جاتے ہیں الیکشنز نہ کرانے کے. لیکن ان تمام تر بہانوں کے, جسٹیفیکیشن کے ہوتے ہوئے بھی پولیٹیکل پارٹیز اپنے اس پروسیس سے بھاگ نہیں سکتی. اور پیپلز پارٹی نے بڑا کلیئرلی کہا ہے کہ 1 نہیں 2 نہیں 3-4 جگہ کانسٹیٹیوشن میں باقاعدہ لکھا ہے کہ elections are to be held within 90 days, not later than 90 days. تو پیپلز پارٹی نے کوئی ایسی عجیب بات نہیں کی ہے جس کو پھر مختلف اینگل سے کوئی اور جماعت جو ہے وہ کاؤنٹر کرنے کی کوشش کر رہی ہے. کبھی سینسس کا بہانہ, اب سینسس کا آپ بات ذکر کر بھی لیں تو بھی سینسس کی ایک کلیئرٹی ہونی چاہیے سب کے پاس کہ اگر CM سندھ یہ کہہ رہے ہیں who was also in that CCI, تو why is it کہ جی احسن اقبال صاحب سچ کہہ رہے ہیں اور CM سندھ غلط کہہ رہے ہیں, ہم کیوں مانیں؟ اور CM سندھ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی کوئی سیٹس کم نہیں ہو رہی تھیں, اور اگر سیٹس کم نہیں ہوتی ہیں تو سعدیہ آپ کے پاس بھی آئین کی کتاب ہوگی, آرٹیکل 51(5) کو پڑھ لیں کہ اگر جو پروونشل ایلوکیشن ٹو نیشنل اسمبلی ہے اس میں کوئی چینج نہیں آتا تو پھر کوئی ضرورت نہیں ہے آپ کو دوبارہ سے, اگر تو ایسی ضرورت ہوتی تو پھر آئین چینج کرنا پڑتا. 51 میں کمپوزیشن ہے سیٹس کی, وہ پوری چینج ہوتی تو اس میں کیا بریکنگ نیوز نہیں بنتی ہے CCI سے جب نکلے سارے لوگ؟ بالکل صحیح, تو بریکنگ نیوز ہوتی کہ جی کرائسس ہو گیا, سیٹس بدل گئی, ایسی تو کوئی بریکنگ نیوز. That's true. Obviously again I'm quoting احسن اقبال صاحب کیونکہ انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ جی ٹھیک ہے اگر ایسا ہی ہے تو آلریڈی معاملہ چلا گیا عدالت میں, اس مردم شماری کی منظوری کے بعد نئی حلقہ بندیوں کی ضرورت ہے یا نہیں, لیٹ کورٹ ڈیسائیڈ دیٹ. سو آپ کو لگتا ہے کہ ویٹ ہونا چاہیے؟ پہلے بھی سارے معاملات ہی اٹھا کے کورٹ میں عدالتوں میں چلے جاتے ہیں, یہ بھی وہیں چلا گیا. دیکھیے اب بات یہ سعدیہ کہ انٹرسٹنگلی یہ 2 الگ ٹاپکس ہیں. ڈی لمیٹیشن ہونی چاہیے الیکشن کے لیے, یہ قانون میں لکھا ہے, بالکل ٹھیک, لیکن یہ بات آئین میں نہیں درج ہے. آئین میں جو درج ہے وہ یہ ہے الیکشنز 90 روز میں کرائے جائیں. ٹھیک, تو آپ آئین کے ماننے والے ہوں گے یا آپ قانون کے اوپر زور بھریں گے؟ اگر تو کوئی پٹیشن ہے عدالت کے اندر جو فیصلہ کرے گی اس سینسس کے حوالے سے تو دیٹس اے سیپریٹ ایشو. پیپلز پارٹی از ویری کلیئر آن دس, اور یہی وجہ ہے کہ کل ہماری جو میٹنگ ہے اس میں لیگل پہلو کو بھی دیکھا گیا, اور اسی لیے میں کہہ رہی ہوں کہ ہماری دانست میں ہماری اوپینین یہی ہے کہ آپ کی کانسٹیٹیوشنل ریکوائرمنٹ 51(5) پوری کر رہا ہے. 51(5) کو پڑھیے اور آئین کے مطابق 90 روز میں الیکشن کرائیے, جلد از جلد الیکشن کرائیے تاکہ پاکستان میں یہ جو پولیٹیکل پروسیس ہے اس کا مذاق نہ بنے. اچھا شازیہ صاحبہ یہ بھی بتائیے کہ آپ لوگوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ آپ کا ایک وفد جو ہے وہ الیکشن کمیشن جائے گا, اس حوالے سے چیف الیکشن کمشنر سے بات ہوگی. کل ہم نے دیکھا ہے JUIF کا ایک وفد گیا ہے, PTI کا وفد گیا ہے. اب PTI کا اور آپ لوگوں کا الیکشنز کو لے کے موقف ایک ہی ہے, تو کہیں پر آپ کو لگتا ہے کہ ان 2 جماعتوں کے کوئی اکٹھے ہونے کے چانسز بھی ہیں؟ دیکھیے جہاں تک سوال پیدا ہوتا ہے کہ کل کی CC میں بھی یہ بات ہوئی ہے کہ ہمارا ایک ہائی پاور ڈیلیگیشن جو ہے وہ جائے گا ECP کے پاس, ہماری ڈیٹ بھی ہے غالباً 29 تاریخ کی, اور ہم وہاں پر الیکشن کے بارے میں بات کریں گے, اپنی کنسرنس کا بھی اظہار کریں گے. ہم یہی بات ان سے کریں گے الیکشن کمیشن آف پاکستان سے کہ جی آپ الیکشن 90 ڈیز میں کرائیں. آپ ایک انڈیپینڈنٹ آئینی ادارہ ہیں, آپ کا یہ اولین فرض بنتا ہے کہ آپ جسٹ فری ٹرانسپیرنٹ الیکشنز پاکستان میں کرائیں, اور جو اس وقت کی کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے وہ آپ کو اسسٹ کرے جو ان کا لمیٹڈ مینڈیٹس کے مطابق. اب بات آ جاتی ہے کہ اور کون سی جماعت ہے جو ہماری طرح کی بات کر رہی ہے. میرا خیال ہے ہر جماعت کو یہی بات کرنی چاہیے, اور اگر PTI یہ بات کریے تو آپ کو یاد ہوگا, میں کوئی بہت پیچھے کی بات نہیں ہے بلکہ میرا خیال ہے کہ یہی جون جولائی کی بات ہے یا مئی کی بات ہے, اس وقت آپ کو یاد ہوگا کہ یہی بات چل رہی تھی کہ جی 90 ڈیز میں الیکشن کرائے جائیں, 2 اسمبلیاں ڈیزالو ہو گئی. تو پیپلز پارٹی حالانکہ گورنمنٹ کا حصہ تھی لیکن پیپلز پارٹی نے فوری طور پر ایک کمیٹی اپنی قائم کی, اور اس کمیٹی کے ذمہ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین نے یہ ذمہ داری لگائی کہ جی آپ تمام پارٹی سے جو گورنمنٹ کا حصہ ہے یا گورنمنٹ کا حصہ نہیں ہے اپوزیشن میں بشمول PTI کے, آپ ان سے بات کریں اور آگے کا لائے عمل بنائیں. الیکشن ہونے چاہیے, ہم بھی الیکشن کے خلاف نہیں ہیں, اور یہ طے کیا جائے کہ
पूरे पाकिस्तान में एक वक्त में इलेक्शन हो। और ये बात मान ली गई थी, आपको याद होगा कि पीटीआई से भी कुछ रीजनेबल लोग बैठ गए थे, वो मान गए थे कि एक वक्त में इलेक्शन पाकिस्तान में कराए जाएं और इलेक्शन की तरफ जाया जाए। लेकिन फिर पीटीआई का एक मैं ना मानूं और जिद्दी एक लीडर, उसकी एक पॉलिसी है कि उसको पाकिस्तान में इंतशार चाहिए, हमेशा उसको राइट। बट दिस इज सो अनफॉर्चुनेट कि एक तरफ तो आपको कुछ आईनी इदारे एक दूसरे के सामने नजर आते हैं, चाहे वो हमारे मुल्क में सदर का ओहदा हो या फिर दूसरी तरफ इलेक्शन कमीशन हो, उनकी खत किताबत जारी है, लेकिन सियासी जमातें भी बदकिस्मती से इलेक्शंस के मामले पे एक नहीं हो पा रही हैं। अगर पीपल्स पार्टी के हवाले से ऑब्वियसली सीईसी में कल कुछ ऐसा डिसाइड हुआ है जो आप बता सकें कि अगर आप लोगों की डिमांड पूरी नहीं होती है और जो आइन की ज़रूरत है वो पूरी नहीं होती है, 90 रोज़ में इलेक्शंस नहीं होते हैं, मामला बढ़ता है 6 महीने 9 महीने 1 साल, सो फिर पीपल्स पार्टी का लायामल क्या होगा? क्या स्ट्रीट एजिटेशन होगी या कुछ और? देखिए 9 महीने और 1 साल कैसे, कोई इस वक्त हमारे पास जवाज नहीं है 9 महीने और 1 साल की केयर टेकर की मुद्दत पर बात करने का। हमें अगर हम ये बात कहते भी हैं तो हम दुनिया अपने ऊपर हंसाते हैं। वैसे ही अपने काफ़ी ऐसी हरकत हैं जिस पर तमाशा बन चुके हैं, बशमूल वो जो ट्वीट आई थी प्रेसिडेंट अलवी साहब की। तो मेरा ख्याल है कि अब हमें अब जग हंसाई का मौका नहीं देना चाहिए किसी को भी, हमें अपने ऊपर गौर करने की ज़रूरत है। हमारे पास एक आइन है, उसको फॉलो करने की ज़रूरत है। जहाँ तक सवाल पैदा होता है कि सीसी में ऐसी कौन सी सीरियस और डिस्कशन हुई है, तो सीरियसली यही डिस्कशन हुई है कि ईसीपी के पास हमारा ये डेलीगेशन जाएगा, हम अपने एतराज़ात, अपने रिजर्वेशंस, अपनी कंसर्न्स उनके साथ शेयर करेंगे, उनका भी मौक़िफ़ सुनेंगे। हो सकता है कि मैंने पहले भी एक टेलीविज़न प्रोग्राम में यही कहा था और उस वक्त ये बात नहीं हुई थी कि पॉलिटिकल पार्टीज़ ईसीपी से मिलेंगी। ये बाद में फिर ईसीपी रीच्ड आउट टू द पॉलिटिकल पार्टीज़, व्हिच आई थिंक इज़ द राइट स्टेप एंड इट्स दिस इज़ द राइट डायरेक्शन दैट दे आर गोइंग इन। और वहाँ पर जब पॉलिटिकल पार्टी अपनी रिजर्वेशंस की बात करेंगी तो हो सकता है ईसीपी भी अपनी कोई प्रॉब्लम्स या अपनी रिजर्वेशंस या अपनी जो भी कंसर्न्स है उसका इजहार करें। लेकिन हैविंग सेड दैट, हमें फिर भी इलेक्शन जल्द अज जल्द कराने की तरफ जाना चाहिए। अगर हमें लगता है कि कोई रुकावट बन रहा होगा इन इलेक्शंस के अंदर, तो हम सीसी की मीटिंग का ऐलान कर चुके हैं कि हमारी आइंदा आने वाली सीसी की मीटिंग जो शायद अब लाहौर में होने जा रही है, उसके अंदर हम इलेक्शन कमीशन के साथ जो हमारी इंगेजमेंट है, जो मीटिंग है, उसका तमाम तर जो डिटेल्स है वो शेयर की जाएंगी और देखेंगे कि हमें ज़रूरत पड़ती है कि हम पर और लीगल और कॉन्स्टिट्यूशनल मौक़िफ़ क्या इख्तियार करते हैं। शाज़ी साहब, जाते जाते एक आखिरी सवाल, क्योंकि कल इस सीसी मीटिंग में हमने एतजाज़ एहसन साहब को भी बैठे हुए देखा और एतजाज़ एहसन साहब की बड़े अरसे से एक मुख्तलिफ लाइन रही है पार्टी से हट के, जिस पे आप लोग सब कहते थे कि उनका ज़ाती मौक़िफ़ है, बट कुछ खबरें आई थी कि उनकी बुनियादी रुकनियत जो है पार्टी की वो मनसूख कर दी गई है, मुअत्तल कर दी गई है, या सीसी के अब वो मेंबर नहीं है, बट कल वो बैठे हुए थे, तो क्या बहाल हो गई उनकी रुकनियत? पहले तो मैं क्लियर कर दूं आपके तवज्जुह से सादिया कि उनकी कोई रुकनियत जो है वो ख़त्म नहीं की गई थी, सस्पेंड नहीं की गई थी। अलबत्ता यकीनन ये आपने भी देखा, मैंने भी देखा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वर्कर्स ने ख़ास तौर पे देखा कि एक सीनियर पार्टी की रुकन की हैसियत में, एक सीजन्ड पॉलिटिशियन की हैसियत में, और जिनका ताल्लुक बड़ी क्लियरली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है, वो ऐसी बातें करते नजर आए जो कि पार्टी पॉलिसी नहीं थी, जिस पर तशवीश का इजहार वर्कर्स ने भी किया और जायज़ किया, और ये उनका हक है, उन्हें करना चाहिए। लेकिन जो अल्टीमेट फैसला है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप का होता है, और सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी में वो कल मौजूद थे, क्योंकि वो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के रुकन हैं, रुकन की हैसियत में वो आए थे, उनको अपनी राय का इजहार करने का मौका मिला, उन्होंने अपनी राय का इजहार किया, उनकी राय से कुछ दीगर लोगों ने इत्तेफाक नहीं भी किया। बिल्कुल सही, एक डेमोक्रेटिक अमल है। लेकिन उनकी रुकनियत आप कह रही हैं कि ना मुअत्तल हुई थी ना मनसूख हुई थी, लेकिन यकीनन उनके बयानात से हमारी कंसर्न्स हैं, और हम भी वर्कर हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, और ये बात हुई है पार्टी के अंदर, और मैं समझती हूँ कि एतजाज़ एहसन साहब को खुद भी ये सोचना चाहिए कि वो एक ऐसी जमात का हिस्सा है जिसने जमहूरियत के लिए इस मुल्क में बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं, और एक पार्टी लाइन है जो ना सिर्फ वर्कर टो करने का पाबंद है बल्कि वो खुद भी टो करने के पाबंद है। तो आई एम श्योर दैट he will try not to make right. Shazia Marie Sahaba, former Federal Minister and Secretary in Pakistan People's Party, thank you so much for joining us. We'll take a break here. Stay tuned.
امریکہ میں صدارتی انتخابات 2024 کے عمل کا آغاز ہو چکا ہے۔ سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ بھی وائٹ ہاؤس میں واپسی کے خواہاں ہیں۔ ریپبلکن پارٹی کی طرف سے ڈونلڈ ٹرمپ کے علاوہ 11 مزید امیدوار صدارتی انتخابات کی ریس میں حصہ لے رہے ہیں، جبکہ ڈیموکریٹک پارٹی کی طرف سے موجودہ امریکی صدر جو بائیڈن دوبارہ صدر بننے کے خواہش مند ہیں۔ ان کے علاوہ ڈیموکریٹک پارٹی کے 2 اور امیدوار بھی میدان میں اتریں گے۔ گزشتہ 2.5 سالہ دور حکومت میں امریکی صدر جو بائیڈن سفارتی یا سیکیورٹی محاذ پر کوئی قابل رشک کارنامہ انجام دینے میں کامیاب نہیں ہو سکے۔ یوکرین روس جنگ میں بھی خواہش کے مطابق نتائج حاصل نہیں ہو سکے، اور نہ ہی چین کے بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ کو روکنے میں کوئی خاطر خواہ کامیابی حاصل ہو سکی۔ امریکی صدر بائیڈن الیکشن کی کیمپین میں اترنے سے پہلے خارجہ محاذ پر کوئی اہم پیش رفت کے منتظر ہیں، اور اسرائیل سعودی عرب کے مابین سفارتی تعلقات کے ایک نئے باب کے کھلنے کی توقع کی جا رہی ہے۔ سعودی عرب اسرائیل تعلقات کی بدولت صدر بائیڈن نہ صرف امریکہ میں پاورفل یہودی لابی کا ووٹ بینک حاصل کر سکیں گے، بلکہ امریکہ مشرق وسطی میں چین کی بڑھتی ہوئی سافٹ پاور کو روکنے میں بھی مدد ملے گی۔ مگر سب سے اہم سوال، کیا امریکہ سعودی عرب اور اسرائیل کے درمیان کوئی معاہدہ کروا سکے گا؟ مشرق وسطی میں سعودی عرب اسرائیل معاہدے سے چین کی سافٹ پاور کے راستے میں رکاوٹ ڈالی جا سکے گی۔ 5 ماہ قبل مارچ 2023 میں چین کی ثالثی میں سعودی عرب اور ایران کے مابین سفارتی تعلقات کی بحالی کے بعد ایک طرف امریکہ کے سفارتی حلقوں میں بے چینی پیدا ہوئی، دوسری طرف اسرائیل کو گزشتہ کئی دہائیوں کی محنت ضائع ہوتی نظر آنے لگی۔ سعودی عرب ایران تعلقات کی بحالی کے بعد امریکہ کو مشرق وسطی ہاتھ سے نکلتا ہوا دکھائی دینے لگا۔ یہی وجہ ہے کہ امریکہ اب سعودی عرب کے ساتھ دفاعی تعاون بڑھانے کے لیے بھی تیار ہے، مگر امریکہ کی محنت رنگ لاتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی۔ 2 روز قبل جنوبی افریقہ میں منعقد برکس اجلاس امریکہ اور اسرائیل کے لیے حیران کن ثابت ہوا۔ امریکہ کی تمام تر توقعات کے برعکس اجلاس میں سعودی عرب اور ایران کو ممبرشپ دینے کا اعلان کر دیا گیا۔ چین ایک بار پھر مشرق وسطی کی 2 طاقتوں کو قریب لانے میں کامیاب ہوا۔ مغربی میڈیا پر امید تھا کہ برکس ممالک کے مابین تقسیم کی بدولت نئی ممبرشپ کا معاملہ التوا کا شکار ہو جائے گا، مگر ایسا نہ ہو سکا۔ برکس کے مستقل ممبران کو اگر دیکھا جائے تو ان میں برازیل، روس، بھارت، چین اور جنوبی افریقہ شامل ہیں، اور کسی بھی مستقل رکن کی طرف سے نئی ممبرشپ پر اعتراض نہیں اٹھایا گیا، اور یوں ایک بار پھر سعودی عرب اور ایران کو قریب آنے کا موقع ملا۔ موجودہ مشرق وسطی کے حالات کے تناظر میں ہم بآسانی کہہ سکتے ہیں کہ امریکہ یا اسرائیل کے لیے سعودی عرب اور ایران کے بڑھتے ہوئے تعلقات میں دراڑیں ڈالنا پہلے سے مشکل تر ہوتا جا رہا ہے، اور آج کی تاریخ میں جب مشرق وسطی کی دونوں طاقتوں کے درمیان قربتیں بڑھ رہی ہیں، یہ کہنا مشکل ہوگا کہ امریکی دفاعی ڈیل بھی تعلقات متاثر کر سکے گی۔ دوسری جانب اگر دیکھا جائے تو مشرق وسطی میں امریکہ کی ناکامی کا مطلب امریکہ میں مستقبل قریب میں ہونے والے الیکشن میں بائیڈن سرکار کا وائٹ ہاؤس میں 4 سال کے بعد قیام مشکل ہوگا۔ مشرق وسطی میں امریکہ کے اثر و رسوخ میں کمی ایک طرف، تمام تر قانونی پیچیدگیوں کے باوجود سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا پلڑا بھاری نظر آ رہا ہے، مگر حتمی صورتحال آنے والے دنوں میں واضح ہو سکے گی۔ سعودی عرب ایران تعلقات کی بحالی سے مشرق وسطی کی تاریخ میں ایک نیا سورج طلوع ہوتا دکھائی دے رہا ہے، جس میں چین کا کردار سب سے نمایاں ہوگا۔ That's all for tonight. Good night and Allah Hafiz.